नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम वाक़यात हैं वो हम आपके सामने रख देते हैं नाज़रीन। और इसमें जो सारे दिन गर्दिश करती रही खबर वो थी सुहेल अफरीदी का कराची में जलसा। वो क्या हुआ, क्या मामलात पेश आए, ये सब हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, इस्लामाबाद में एक दिल खराश वाक़या पेश आया है। 8 अफराद जो है जान बहक हुए, इसके बारे में हम आपको तफसील से बताएंगे। और उसके अलावा नाज़रीन, ईरान में जो है वो अब क्या हालात हैं, ये सूरत हाल भी हम आपके सामने रखते हैं ना। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम सुहेल अफरीदी का कराची में जो जलसा हुआ उसके बारे में बता देते हैं कि कितना कामयाब हुआ, कितना नाकाम हुआ, क्या हालात हुए, ये सारा तफसील हम आपके सामने रख देते हैं। नाज़रीन, जिन्होंने गुज़श्ता वीडियो नहीं देखी उनके लिए मैं थोड़ा सा शार्ट जो है ये तफसील बता देता हूँ कि दूसरे रोज़ जब वो हैदराबाद से वापस सुबह सुबह आए तो नाज़रीन हालात बदल चुके थे, क्योंकि पहले तो पूरी खुली छुट्टी थी और बड़े अच्छे तरीके से वेलकम किया। ये सब मनाजर आपने देखे कि सिंध की रवायत के मुताबिक उनको जो है बड़े अच्छे तरीके से एयरपोर्ट से भी उनको सईद गनी ने जो है अजरक टोपी का तोहफा भी दिया, वेलकम भी किया। और उन्हें खुली छुट्टी थी, जहां मर्जी वो जा रहे थे स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से। मगर जब जैसे ही वो हैदराबाद में गए तो वहां उनका वकला से खिताब ही मनसूख हो गया। और वापसी पर अलल सुबह जब वो आ रहे थे तो रास्ते में रुकावटें खड़ी कर दी गई, तो उनको लिंक रोडों से, वीरान लिंक रोडों से आना पड़ा, जिसमें उनकी ज़िंदगी को भी ख़तरा था। मगर वो जब पहुंचे तो इधर नाज़रीन जो कराची का ग्राउंड यानी कायदे आज़म के मज़ार के साथ जो ग्राउंड है वो उसमें नाज़रीन जलसा होना था, तो मज़ार कायद पे। तो वहाँ जो है वो ग्राउंड में नाज़रीन पुलिस खड़ी थी, ताले लगे हुए थे। तो वहाँ जब लोग पहुँचे तो पकड़ दकड़ शुरू हो गई और पुलिस के साथ पीटीआई के लोगों की मुठभेड़ शुरू हो गई। और फिर आखिरी 1-2 बजे तक भी ये लोगों को पता ही नहीं था कि जलसा होना है या नहीं होना। तो जबकि 5 बजे का टाइम दिया गया था जलसे का, फिर 2 बजे का टाइम था, तो 2 बजे तक भी जो हालात है वो कशमकश के जलसा होगा कि नहीं होगा। तो नाज़रीन ये हालात रहे। फिर जो है हुकूमत ने इजाज़त दी और फिर जो है जलसा देर गए जलसा हुआ। तो नाज़रीन ये जो कशमकश की वजह से जलसा देर से हुआ, इंतज़ामात भी सही तरह ना हो सके, क्योंकि कम से कम शार्ट में भी चाहिए तो 10-12 घंटे या एक दिन पूरा तो इंतज़ामात के लिए चाहिए होता है, फिर जाकर रात को जलसा होता है, और जितनी जल्दी भी किया जाए। तो नाज़रीन ये जो अचानक इमरजेंसी में जलसा हुआ, मगर फिर भी जो एंकर बिल्कुल कंजूसी से काम लेते हैं उन्होंने भी कहा कि ये जलसा कामयाब जलसा था, ये क्राउड बहुत ज़्यादा क्राउड था और कामयाब जलसा हुआ है। तो ये नाज़रीन सुहेल अफरीदी जो हैं वो 10 बजे के बाद पहुँचे, तो 11 बजे उन्होंने खिताब किया और मुख्तसर खिताब था उनका। तो बहुत बड़ा क्राउड, और इस सर्दी की जो मौसम है उसमें लोग रात 11 बजे तक बड़ी तादाद में वहाँ लोग मौजूद थे। तो ये पीटीआई के लिए बड़ा अच्छा एक मैसेज गया दुनिया भर में, और सुहेल अफरीदी के लिए भी ये एक अच्छा मौका मिला। और ये फर्स्ट टाइम है कि सुहेल अफरीदी एज जो वजीर आला कराची पहुंचे, और उनका ये पहला जलसा था। बल्कि जब से इमरान खान गिरफ्तार हुए हैं उस टाइम से लेकर ये पहला मौका सिंध हुकूमत ने उनको दिया कि वो जलसा करें। मगर थोड़ी सी जो है ये जो गड़बड़ हुई, ये ना होती अगर,
تو بہت اچھا ہوتا، مگر پھر بھی کہتے ہیں کہ دیر ہے درست ہے، وہ جلسہ کامیابی کے ساتھ پی ٹی آئی کا ہوا۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین جلسے کے حوالے سے تھی۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ ناظرین جو سیکٹر G7 اسلام آباد، اس میں ایک انتہائی دل خراش واقعہ پیش آیا ہے ناظرین، اور وہاں گیس لیکیج کی وجہ سے جو ہے وہ جس طرح گھر کا جو فرد تھا اس نے ناظرین جیسے ماچس کی تیلی جلائی تو وہ خود بھی جان سے گیا اور پورا گھر منہدم ہو گیا۔ تو ناظرین اس گھر میں نو بیاہتا جو دلہن آئی وہ بھی، اور اس کا شوہر بھی، اور جو شخص بچا اس کی بیوی، اس کی جو نو بیاہتا جو دلہن تھی یعنی اس کے بیٹے کی دلہن، اس کی بہو وہ گئی، اس کا بیٹا گیا، اور ارد گرد کے مکانات کو نقصان بھی پہنچا، لوگ زخمی بھی ہوئے، اور ملحقہ مکان کے ساتھ 2 بھائی وہ بھی جان سے گئے۔ اس طرح ناظرین 8 افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ناظرین۔ یہ انتہائی دل خراش واقعہ تھا۔ دوسرے روز بھی ناظرین جو جنازے کے ٹائم دل خراش واقعات جو ہیں اور مناظر جو ہیں وہ دیکھنے میں آئے۔ تو یہ حالات ہیں ناظرین اسلام آباد، یہ سانحہ، یہ واقعہ بڑا دل خراش پیش آیا۔ اور اس کے بعد آ جاتے ہیں ناظرین ایران کی صورتحال یہ ہے کہ ایران میں جو گزشتہ روز سے ہنگامے پھوٹ پڑے تھے، ہنگامے جاری تھے، تو اس میں تازہ ترین ناظرین 109 پولیس اہلکار اپنی جان سے گئے اور 225 افراد جو ہیں وہ اپنی جان سے گئے ناظرین۔ اور حالات یہ ہیں کہ جو یہ ہنگامے ہوئے اس میں مسجدوں کو ناظرین آگ لگائی گئی۔ تو یہ جو امریکہ یہ جو ایران کی جانب سے الزامات لگائے گئے تھے تو وہ یہی تھا کہ یہ لوگ باہر سے آئے، مگر ناظرین یہ واقعی جو ہے یہ اگر دیکھا جائے تو جو ایران کے لوگ ہیں وہ کبھی بھی مسجدوں کو نہیں جلائیں گے۔ تو اس وجہ سے یہ جو ہے یہ شواہد اور ان کے شکوک اور یہ ثبوت نظر آتے ہیں کہ جنہوں نے سیدھی گولیاں پولیس کو ماری اور مسجدوں کو آگ لگائی، تو یہ الزامات جو ایران کی جانب سے لگائے گئے کہ یہ باہر سے دہشت گرد لوگ بھیجے گئے تھے، تو یہ ناظرین ان کے جو ہیں یہ بیانات جو ہیں ان کو تقویت ملتی ہے۔ اور اب ناظرین یہ جو ہے یہ ہنگاموں پر کنٹرول تقریباً پانا شروع ہو گیا ہے، اور گزشتہ روز جو تہران میں ہے وہ سارا دن پرامن گزرا، کوئی جلوس نہیں نکلا، کوئی ہنگامہ نہیں ہوا، اور گزشتہ روز ناظرین نماز جنازہ میں بڑے دل خراش مناظر دیکھنے میں آئے۔ اور اس کے بعد ناظرین ایران کے پارلیمنٹ میں امریکہ کے خلاف بڑی نعرے بازی ہوئی، اور جو امریکہ ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ تیاریاں کر رہا ہے کہ ایران پر حملہ کیا جائے، اور ایک میٹنگ میں جو ہے ان کو جو بریفنگ دی گئی اس میں تو ناکامی ہوئی ہے۔ اب وہ منگل کو پھر جو ہے کوئی میٹنگ کرنے جا رہے ہیں کہ ایران پر حملہ کیا جائے۔ اور اس کے علاوہ نیتن یاہو جو ہے انہوں نے مارکو روبیو سے ٹیلی فونک بات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ حملوں میں جو ہے ایئرپورٹ جو ہے ان کو نشانہ بنایا جائے گا۔ یہ حالات اور یہ مناظر ہیں ناظرین، تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ تو ناظرین ویڈیو لائک کریں، سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں تاکہ ویڈیو آپ کو مل سکے، اور ہو سکے تو اس کو شیئر بھی کر کیجیے۔ ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔